नाज़रीन, आज हम पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री से वाबस्ता चंद ऐसी अदाकाराओं के बारे में बात करेंगे जो टेलीविजन इंडस्ट्री में एंटर होते ही शोहरत की बुलंदियों पर पहुंच गईं, लेकिन इंतहाई कम वक्त में बेपनाह शोहरत की वजह शायद इनका इस दुनिया से जल्द चले जाना था। ये अदाकाराएं कौन कौन सी हैं, जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। ताहिरा नकवी अपने कैरियर के अरूज पर और अपनी जवानी में ही इस दुनिया से रुखसत हो जाने वाली अदाकाराओं की लिस्ट में पहला नंबर आता है माजी की खूबसूरत और नामवर फनकारा ताहिरा नकवी का। ताहिरा नकवी जो मुकालमों की अदायगी और किरदार में डूबकर उसको अमर कर देने की सलाहियत और संजीदा अदाकारी में बेमिसाल थी। ये 20 अगस्त 1956 को डस्का सियालकोट में पैदा हुई। तालीम भी वहीं से हासिल की और ग्रेजुएशन किया। ताहिरा नकवी में स्पीकिंग पावर, सेल्फ कॉन्फिडेंस और कमाल की खुद एतमादी थी। स्पीकिंग पावर को देखते हुए इनकी दोस्तों ने ताहिरा नकवी को शोबिस में जाने का मशवरा दिया। ताहिरा नकवी की क्लास फेलो के वालिद रेडियो पाकिस्तान में बतौर एडिटर काम करते थे और यूं ताहिरा नकवी को भी रेडियो पाकिस्तान में जाने का मौका मिला। इस तरह ताहिरा नकवी ने 70 की दहाई के आखिर में रेडियो पाकिस्तान लाहौर से अपने कैरियर की शुरुआत की। रेडियो स्टेशन में कामयाबी के बाद बहुत जल्द टीवी ड्रामों में काम करने की ऑफर्स होने लगी। ताहिरा नकवी ने 1978 में टीवी की दुनिया में कदम रखा और मुख्तलिफ ड्रामों में छोटे मोटे किरदार करने लगी। फिर 1979 का एक ड्रामा जिसका नाम था जिंदगी बंदगी, इसमें अदाकारी की और यहीं से ताहिरा नकवी के अरूज के दौर का आगाज हुआ, जिसका एक डायलॉग बहुत मशहूर हुआ कि छोटी सी गुड़िया छोटी रह गई, मम्मी की गोद में सोती रह गई। टीवी पर आने के बाद ताहिरा नकवी को सही मानों में अपनी सलाहियतें दिखाने का मौका मिला। अपनी जानदार अदाकारी से इन्होंने अपने देखने वालों को अपने शहर में मुब्तला कर दिया। बेहतरीन अदाकारा होने के साथ साथ ताहिरा खूबसूरती में भी अपनी मिसाल आप थी। ताहिरा नकवी को मिनी मधुबाला भी कहा जाने लगा था। इनकी जज्बाती अदाकारी का कोई जवाब नहीं था। ताहिरा नकवी ने टीवी में उस वक्त अपने कैरियर का आगाज किया जब इनसे पहले ही बहुत सी कामयाब अदाकाराएं इंडस्ट्री का हिस्सा थी, मगर इसके बावजूद बहुत ही कम वक्त में इन्होंने इंडस्ट्री में अपना नाम पैदा कर लिया। अमजद इस्लाम अमजद का तहरीर करदा ड्रामा वारिस, जिसने ताहिरा नकवी की मकबूलियत में बेपनाह इजाफा किया। पीटीवी की जानिब से 1981 में ताहिरा नकवी को बेहतरीन अदाकारा के अवार्ड से नवाजा गया। इसके अलावा ताहिरा नकवी को फिल्मों से भी काम करने की ऑफर्स हुई और 2 फिल्मों बदलते मौसम और मियां बीवी राजी जैसी फिल्मों में काम किया, लेकिन फिल्मों में ये कामयाब ना हो सकी। बात की जाए इनकी अज़दवाजी जिंदगी की तो ताहिरा नकवी ने आर्मी ऑफिसर से अपनी पसंद की शादी की, जिनसे इनकी एक बेटी पैदा हुई। बेटी की पैदाइश के बाद ताहिरा नकवी की तबीयत खराब हो गई। 1982 का साल इनकी जिंदगी का आखिरी साल साबित हुआ। ताहिरा नकवी शदीद बीमार थी और हॉस्पिटल पहुंचकर मालूम हुआ कि ताहिरा नकवी को जानलेवा मर्ज कैंसर हो चुका है। साथ ही फनकारों ने ताहिरा नकवी का बहुत साथ दिया। सब फनकारों ने मिलकर ताहिरा नकवी का इलाज करवाने के लिए चंदे की अपील की, जिससे इनका इलाज चलता रहा। यह दौर ज़ियाउल-हक का दौर था और ज़ियाउल-हक शोबिस इंडस्ट्री और फनकारों से बेजार इंसान थे, लेकिन इसके बावजूद ताहिरा नकवी का इलाज CMH रावलपिंडी में जारी रहा। बिलाखिर ताहिरा नकवी कैंसर के खिलाफ इस जंग में हार गईं। 2 जून 1982 को सिर्फ 26 साल की उम्र में अपने खालिक हकीकी से जा मिली और इनको लाहौर के एक कब्रिस्तान में सुपर्दे खाक कर दिया गया। यास्मीन इस्माइल नंबर 2 पर आती है पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री का एक और बहुत बड़ा नाम, यास्मीन इस्माइल। यास्मीन इस्माइल एक मुतवस्सत और पढ़े लिखे घराने से ताल्लुक रखती थी। इनके वालिद पाकिस्तान आर्मी में कर्नल के ओहदे पर फाइज थे। नौकरी के दौरान पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में पोस्टिंग होती तो साथ फैमिली को भी ले जाते। यास्मीन इस्माइल की पढ़ाई मुख्तलिफ शहरों के स्कूलों में मुकम्मल हुई और ज्यादातर अरसा रावलपिंडी में गुजरा। इन्होंने ग्रेजुएशन भी रावलपिंडी से किया। 1971 में यास्मीन के वालिद का इंतकाल हुआ और इस तरह इनकी सरकारी रिहाइश भी खत्म हो गई, तो मजबूरन अपनी फैमिली के हमरा किराए के घर में कराची शिफ्ट हो गई। इनको अदाकारी का बचपन से शौक था और इनका संजीदा अदाकारी की जानिब रुझान था। सिर्फ 20 साल की उम्र में 1969 को पाकिस्तान टीवी के नामवर फनकार लतीफ कबाड़िए के तवस्सुत से ड्रामा इंडस्ट्री में कदम रखा। इनके पहले टीवी ड्रामे का नाम शीशे का आदमी था, जिससे इनको पहचान मिली। फिर कराची थिएटर के साथ वाबस्ता हो गई, क्योंकि इनको लाइव परफॉर्मेंसेस करने का बहुत शौक था। बहुत सारे थिएटर प्ले किए और साथ साथ थिएटर ड्रामों की प्रोडक्शन और डायरेक्शन भी शुरू कर दी। ये जिस ड्रामे से शोहरत की बुलंदियों को पहुंच गई उसका नाम था अजायब घर, जो कि 1998 में रिलीज किया गया। इनके मशहूर ड्रामे अजायब घर, शीशे का आदमी और तन्हाइयां थे। तन्हाइयां एक लाजवाब सीरियल थी जिसने पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की हिस्ट्री में मुनफरिद और आला मकाम हासिल किया। इसके अलावा भी इन्होंने बेशुमार टीवी सीरियल्स में अपनी फनकाराना सलाहियतों का लोहा मनवाया।
یاسمین اسماعیل نے ایک منفرد کام کی شروعات کی اور وہ کام یہ تھا کہ یاسمین اسماعیل پوری دنیا سے مشہور ترین اور کامیاب ٹی وی ڈراموں کو اکٹھا کر کے ان کو اردو میں ڈب کر کے سٹیج پر پیش کرتی، جو کہ اس وقت ایک منفرد اور کمال کا آئیڈیا تھا۔ فلم دیوانے تیرے پیار کے، جو کہ 1997 میں ریلیز ہوئی، اس میں کام کیا۔ اگر بات کی جائے ان کی ازدواجی زندگی کی تو انہوں نے 1974 میں شادی کی۔ طارق اسماعیل نامی لڑکا جو کہ میڈیسن کمپنی میں بہت اچھی پوسٹ پر فائز تھا، دونوں نے ایک دوسرے کو پسند کیا اور گھر والوں کی اجازت اور رضامندی سے شادی کر لی۔ دونوں میاں بیوی نے خوشحال ازدواجی زندگی گزاری اور ان کا یہ ساتھ مرتے دم تک قائم رہا۔ دونوں کا ایک بیٹا اور ایک بیٹی تھی۔ بیٹے کا نام عمل اسماعیل جبکہ بیٹی کا نام سیلا اسماعیل تھا۔ 1996 میں یاسمین اسماعیل کو بھی کینسر کی تشخیص ہوئی۔ ان کو جب اس بات کا علم ہوا تو اس باہمت اداکارہ نے پریشان ہونے کی بجائے فوری طور پر اس کا حل تلاش کرنا شروع کر دیا۔ 5 سال تک اس جان لیوا مرض کے خلاف جنگ جاری رکھی۔ بالآخر 18 جنوری 2002 کو اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئی۔ ان کو ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی کراچی کے قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ طاہرہ واسطی ہماری اس لسٹ میں نمبر 3 پر پاکستان انڈسٹری کی بہت ہی منجھی ہوئی فنکارہ طاہرہ واسطی آتی ہیں۔ طاہرہ واسطی جن کا تعلق پنجاب کے ضلع سرگودا سے تھا اور تعلیم بہاولپور سے حاصل کی۔ ان کی خالہ کا اپنا کالج تھا، لہٰذا انہوں نے وہیں سے تعلیم حاصل کی۔ طاہرہ واسطی کے فرسٹ کزن رضوان واسطی جو کہ پاکستان ریڈیو اسٹیشن اور انگلش نیوز کاسٹر تھے، انہوں نے ہی طاہرہ واسطی کو ریڈیو میں متعارف کروایا اور پھر اس کے بعد ڈرامہ انڈسٹری میں انٹری ہوئی۔ ان کی پہلی کامیاب ٹی وی سیریل کا نام آخری چٹان تھا۔ اس کے بعد ڈرامہ سیریل جیب کترا نے مزید شہرت دی۔ بے شمار ٹی وی ڈراموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے۔ طاہرہ واسطی کا دوسرا مشہور اور کامیاب سیریل کشکول تھا، جس میں شفیع محمد اور طلت صدیقی بھی شامل تھے۔ طاہرہ واسطی جو کہ ایک منجھی ہوئی اداکارہ تھیں، یہ اپنے کردار میں ڈوب کر ایسی اداکاری کرتی کہ دیکھنے والے طاہرہ واسطی کی اداکاری میں ڈوب جاتے اور اس کو حقیقت ماننے پر مجبور ہو جاتے تھے۔ اس کے علاوہ طاہرہ واسطی ایک بہترین رائٹر بھی تھیں، جنہوں نے ڈرامہ سیریل کالی دیمک اور بند گلی کو تحریر کیا۔ ان کی ازدواجی زندگی کے بارے میں بات کی جائے تو رضوان واسطی سے شادی کی، جس میں سے 2 بچے پیدا ہوئے، ایک بیٹی لیلا واسطی اور بیٹا ریحان واسطی۔ طاہرہ واسطی کو بھی کینسر جیسی جان لیوا بیماری نے آ گھیرا۔ اسی کے ساتھ ساتھ شوہر سے جدائی کے غم نے بھی ان کو اندر سے کھوکھلا کر دیا۔ یہ 11 مارچ 2012 کو کراچی میں انتقال کر گئیں۔ نائلہ جعفری نمبر 4 پر ٹی وی کی بہت ہی مشہور اور ورسٹائل فنکارہ نائلہ جعفری آتی ہیں۔ نائلہ جعفری 21 جنوری 1970 کو کراچی میں پیدا ہوئی۔ ان کے والد آرمی آفیسر تھے۔ یہ 3 بھائی اور 2 بہنیں تھیں۔ نائلہ سب بہن بھائیوں میں سب سے بڑی تھی۔ 80 کی دہائی میں کیریئر کی شروعات کرنے والی نائلہ جعفری، جس نے بہت کم وقت میں اپنی جاندار شخصیت کی بدولت ڈرامہ انڈسٹری میں خود کا نام اور مقام پیدا کیا۔ یہ ٹی وی ڈراموں کے ساتھ ساتھ ایک فیشن ڈیزائنر اور ماڈل بھی تھی۔ نائلہ جعفری کے مشہور ڈراموں میں ایک محبت 100 افسانے، مجھ کو ستانا، دیسی گھر، تھوڑی سی خوشیاں، نور پور کی رانی، سرخ جوڑا، تیرا میرا رشتہ اور ایک کسک رہ گئی کے علاوہ بھی بے شمار ڈرامے شامل ہیں۔ بات کی جائے ازدواجی زندگی کے بارے میں تو انہوں نے 2 شادیاں کی۔ ان کے پہلے شوہر کا انتقال ہوا جبکہ دوسرے شوہر سے انہوں نے طلاق لے لی، لیکن دونوں شادیوں میں سے کوئی بھی اولاد نہیں تھی۔ یہی وجہ ہے کہ نائلہ اپنے آخری وقت میں تنے تنہا زندگی گزارتی نظر آئیں۔ نائلہ کے بہن بھائی اور ان کی اولادیں ہی ان کی فیملی تھی۔ 2016 میں نائلہ جعفری کو بھی کینسر کی تشخیص ہوئی اور کینسر تھا بھی تیسری سٹیج پر۔ 5 سال کینسر کے خلاف جنگ جاری رکھی اور بہت زیادہ تکالیف آزمائشیں برداشت کی۔ یہ خود کا گھر بار چھوڑ کر گلگت چلی گئی اور وہاں پر قدرتی آب و ہوا میں رہنا شروع کر دیا۔ ایک لمبا عرصہ زندگی موت کی کشمکش میں رہنے کے بعد بالآخر نائلہ جعفری 17 جولائی 2021 کو کراچی کے ایک نجی ہاسپٹل میں انتقال کر گئی۔ تو دوستو، یہ تھیں پاکستان کی وہ اداکاریں جو بھری جوانی میں ہی کینسر جیسے مرض کی وجہ سے اپنے عروج پر اس دنیا سے چلی گئیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر بھی شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خاص خیال رکھیں۔